कोरोना मुतासरीन की तादाद बढ़ने का सिलसिला जारी। लाहौर में 534 नए केसेस 78 रोज के दौरान 12,184 मरीज बन गए। मजमूई अमवात 188 हो गई। पंजाब में कोरोना के 952 नए केसेस, कुल तादाद 25,056 हो गई। 36 मजीद अमवात से जाम हक अफराद की मजमूई तादाद 475। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और चेयरमैन हिलाल अहमद इब्रारुल हक भी कोरोना का शिकार। रिपोर्ट मुस्बत आने पर ट्वीट के जरिए तस्दीक कर दी। खुद को घर में ही करंटीना कर लिया, जबकि एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन जज लाहौर भी कोरोना वायरस का शिकार हो गए। कोरोना वबा से बचना है तो तर्ज जिंदगी बदलना होगा। लाहौर ये होशियार हो जाएं, पंजाब हुकूमत ने शहरियों के लिए लाजमी फेस मास्क की तजवीज़ पेश कर दी। गाड़ी और मोटरसाइकिल सवारों को मास्क न पहनने पर 500 रुपए जुर्माना होगा। लॉकडाउन का आज आखिरी रोज। पंजाब हुकूमत का कल से सख्त SOPs के तहत मजीद इदारों को काम की इजाजत देने का फैसला। तिजारती इदारों के लिए 2 रोजा हफ्तावार तातीलात और पार्क खोलने की सिफारिश। हतमी फैसला विफाक करेगा। उलमा इकराम का हुकूमत से फौरी मदारिस खोलने का मुतालबा। जामिया अशरफिया में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान उलमा इकराम ने कहा, दीनी मदारिस 30 लाख बच्चों की किफालत कर रहे हैं। किसी एक मस्जिद से कोरोना का मरीज सामने नहीं आया। अब सब्र का पैमाना जवाब दे रहा है। हुकूमत हर कीमत पर मदारिस जल्द अज जल्द खोले। शहरियों के लिए खुशखबरी, हुकूमत का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान। पेट्रोल 7 रुपए 6 पैसे सस्ता हो गया। मट्टी का तेल 11 रुपए 88 पैसे, लाइट डीजल ऑयल 9 रुपए 37 रुपए सस्ता हो गया, जबकि हाई स्पीड डीजल 5 पैसे महंगा हो गया। आटे की कीमत में इजाफा, नान बाई भी मैदान में। मुत्ताहिदा नान रोटी एसोसिएशन का सादा रोटी और नान की कीमत में इजाफे का फैसला। हुकूमत तनूर मालिकान को पुरानी कीमत पर आटे और फाइन फ्राहम करे, वरना 5 जून को इजाफे का ऐलान कर देंगे। नई कीमत के बाद सादा रोटी 10 रुपए और नान 15 रुपए का हो जाएगा। मुत्ताहिदा नान रोटी एसोसिएशन ऑफ द दारान का ऐलान। वजीर सनत और तिजारत मियां असलम इकबाल की पोल्ट्री एसोसिएशन के वफ्द से मुलाकात। पोल्ट्री इंडस्ट्री के दरपेश मसाइल और ब्रायलर की कीमतों से मुतल्लिका अमूर पर बातचीत। मियां असलम इकबाल बोले, महंगाई माफिया को किसी सूरत अवाम का इस्तेहसाल नहीं करने देंगे। ब्रायलर की कीमतें कंट्रोल करने के लिए पोल्ट्री एसोसिएशन, ट्रेडर्स, मार्केट के नुमाइंदों और सरकारी अफसरान पर मुश्तमिल कमेटी तश्कील दे दी। ₹200 जिंदा मुर्गी खरीद कर कैसे 260 पर फरोख्त करें। हुकूमत जिंदा मुर्गी 170 रुपए फी किलो दिलवाए, फिर हुकूमती रेट पर फरोख्त करेंगे। लाहौर पोल्ट्री ट्रेडर्स एसोसिएशन का टोरंटो मार्केट में इजलास। एसोसिएशन के नुमाइंदे हुकूमत के साथ मुज़ाकरात पर मुत्तफिक। कल से हड़ताल की कॉल वापस ले ली। मक्का कॉलोनी मेन बाजार में गिरा फरोश छा गए। सरकारी निखनामा नजरअंदाज। टमाटर 40, लीमू 280, मटर 120 रुपए किलो फरोख्त। मॉडल बाजारों में सब्जियों फलों की सरकारी कीमतों में गुज़श्ता हफ्ते की निस्बत कमी। आलू 48, प्याज 28, टमाटर 20, लीमू 140 और मटर 100 रुपए किलो दस्तयाब। टाइगर फोर्स से भरपूर फायदा उठाने का फैसला। टिड्डी दल की सर्विलेंस, मुमकिन सैलाब से निमटने के लिए टाइगर फोर्स की खिदमात ली जाएंगी। शजरकारी, इंसदाद डेंगू, पोलियो मुहिम में भी फ्राइज तफवीज़ किए जाएंगे। वज़ीर आज़म के मुआवने खुसूसी उस्मान डार और चीफ सेक्रेटरी पंजाब जवाद रफीक मलिक की ज़ेर-ए-सदारत इजलास में अहम फैसले। टाइगर फोर्स की कारकर्दगी अफादियत का जायजा लिया गया। 1 जून से निजी स्कूल खोलने का ऐलान। डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी लाहौर इन एक्शन। डेप्यूटी DEOs और AEOs की सरबराही में कमेटी तश्कील। CEO एजुकेशन परवेज अख्तर कहते हैं, किसी स्कूल में असातिज़ा और तलबा को आने की इजाज़त नहीं होगी। अहकामात की खिलाफवर्जी पर स्कूल को नोटिस जारी किया जाएगा। जबकि सूबाई वज़ीर तालीम मुराद रास कहते हैं कि सरकारी और निजी स्कूल खोलने वालों के खिलाफ कार्रवाई होगी। स्कूल तब तक बंद रहेंगे जब तक पंजाब हुकूमत इजाज़त नहीं देती। लॉकडाउन के दौरान डाकुओं ने मेडिकल स्टोर्स को हदफ बना लिया। थाना कला गुजर सिंह की हदूद में डकैती वारदात। मुसल्ला डाकू फार्मेसी से नकदी और मोबाइल फोन लूट कर फरार। जबकि मुख्तलिफ इलाकों में बैटरी चोर गिरोह सरगर्म। सब्जाजार के बाद फैक्ट्री एरियाज और शमा कॉलोनी में भी बैटरी चोरी की वारदातें। CCTV फुटेज सिटी 42 का मौसूल।
شکایات کے باوجود پولیس تاحال ملزمان کو گرفتار کرنے میں ناکام۔ کورونا متاثرین کی تعداد بڑھنے کا سلسلہ جاری۔ لاہور میں 534 نئے کیسز 78 روز کے دوران 12,184 مریض بن گئے۔ مجموعی اموات 188 ہو گئیں۔ پنجاب میں کورونا کے 952 نئے کیسز، کل تعداد 25,056 ہو گئی۔ 36 مزید اموات سے جام بحق افراد کی مجموعی تعداد 475۔ تحریک انصاف کے رہنما اور چیئرمین ہلال احمر ابرار الحق بھی کورونا کا شکار۔ رپورٹ مثبت آنے پر ٹویٹ کے ذریعے تصدیق کر دی۔ خود کو گھر میں ہی قرنطینہ کر لیا، جبکہ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن جج لاہور بھی کورونا وائرس کا شکار ہو گئے۔ کورونا وبا سے بچنا ہے تو طرز زندگی بدلنا ہوگا۔ لاہور یہ ہوشیار ہو جائیں، پنجاب حکومت نے شہریوں کے لیے لازمی فیس ماسک کی تجویز پیش کر دی۔ گاڑیوں اور موٹر سائیکل سواروں کو ماسک نہ پہننے پر 500 روپے جرمانہ ہوگا۔ لاک ڈاؤن کا آج آخری روز، پنجاب حکومت کا کل سے سخت SOPs کے تحت مزید اداروں کو کام کی اجازت دینے کا فیصلہ۔ تجارتی اداروں کے لیے 2 روزہ ہفتہ وار تعطیلات اور پارکس کھولنے کی سفارش، حتمی فیصلہ وفاق کرے گا۔ علماء اکرام کا حکومت سے فوری مدارس کھولنے کا مطالبہ۔ جامعہ اشرفیہ میں پریس کانفرنس کے دوران علماء اکرام نے کہا، دینی مدارس 30 لاکھ بچوں کی کفالت کر رہے ہیں۔ کسی ایک مسجد سے کورونا کا مریض سامنے نہیں آیا، اب صبر کا پیمانہ جواب دے رہا ہے۔ حکومت ہر قیمت پر مدارس جلد از جلد کھولے۔ شہریوں کے لیے خوشخبری، حکومت کا پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا اعلان۔ پیٹرول 7 روپے 6 پیسے سستا ہو گیا۔ مٹی کا تیل 11 روپے 88 پیسے، لائٹ ڈیزل آئل 9 روپے 37 روپے سستا ہو گیا، جبکہ ہائی سپیڈ ڈیزل 5 پیسے مہنگا ہو گیا۔ آٹے کی قیمت میں اضافہ، نان بائی بھی میدان میں۔ متحدہ نان روٹی ایسوسی ایشن کا سادہ روٹی اور نان کی قیمت میں اضافے کا فیصلہ۔ حکومت تنور مالکان کو پرانی قیمت پر آٹے اور فائن فراہم کرے، ورنہ 5 جون کو اضافے کا اعلان کر دیں گے۔ نئی قیمت کے بعد سادہ روٹی 10 روپے اور نان 15 روپے کا ہو جائے گا۔ متحدہ نان روٹی ایسوسی ایشن عہدیداران کا اعلان۔ وزیر صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال کی پولٹری ایسوسی ایشن کے وفد سے ملاقات۔ پولٹری انڈسٹری کو درپیش مسائل اور برائلر کی قیمتوں سے متعلقہ امور پر بات چیت۔ میاں اسلم اقبال بولے، مہنگائی مافیا کو کسی صورت عوام کا استحصال نہیں کرنے دیں گے۔ برائلر کی قیمتیں کنٹرول کرنے کے لیے پولٹری ایسوسی ایشن، ٹریڈرز، مارکیٹ کے نمائندوں اور سرکاری افسران پر مشتمل کمیٹی تشکیل دے دی۔ $200 روپے زندہ مرغی خرید کر کیسے 260 پر فروخت کریں؟ حکومت زندہ مرغی 170 روپے فی کلو دلوائے، پھر حکومتی ریٹ پر فروخت کریں گے۔ لاہور پولٹری ٹریڈرز ایسوسی ایشن کا ٹورنٹر مارکیٹ میں اجلاس۔ ایسوسی ایشن کے نمائندے حکومت کے ساتھ مذاکرات پر متفق، کل سے ہڑتال کی کال واپس لے لی۔ مکہ کالونی مین بازار میں گراں فروش چھا گئے، سرکاری نرخ نامہ نظر انداز۔ ٹماٹر 40، لیمو 280، مٹر 120 روپے کلو فروخت۔ ماڈل بازاروں میں سبزیوں پھلوں کی سرکاری قیمتوں میں گزشتہ ہفتے کی نسبت کمی۔ آلو 48، پیاز 28، ٹماٹر 20، لیمو 140 اور مٹر 100 روپے کلو دستیاب۔ ٹائیگر فورس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کا فیصلہ۔ ٹڈی دل کی سرویلنس، ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے ٹائیگر فورس کی خدمات لی جائیں گی۔ شجرکاری، انسداد ڈینگی، پولیو مہم میں بھی فرائض تفویض کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی عثمان ڈار اور چیف سیکرٹری پنجاب جواد رفیق ملک کی زیر صدارت اجلاس میں اہم فیصلے۔ ٹائیگر فورس کی کارکردگی، افادیت کا جائزہ لیا گیا۔ 1 جون سے نجی سکولز کھولنے کا اعلان۔ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی لاہور ان ایکشن، ڈیپٹی ڈی ای اوز اور اے ای اوز کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل۔ سی ای او ایجوکیشن پرویز اختر کہتے ہیں، کسی سکول میں اساتذہ اور طلباء کو آنے کی اجازت نہیں ہوگی۔ احکامات کی خلاف ورزی پر سکول کو نوٹس جاری کیا جائے گا، جبکہ صوبائی وزیر تعلیم مراد راس کہتے ہیں کہ سرکاری اور نجی سکولز کھولنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ سکول تب تک بند رہیں گے جب تک پنجاب حکومت اجازت نہیں دیتی۔ لاک ڈاؤن کے دوران ڈاکوؤں نے میڈیکل سٹورز کو ہدف بنا لیا۔ تھانہ کلا گجر سنگھ کی حدود میں ڈکیتی واردات، مسلح ڈاکو فارمیسی سے نقدی اور موبائل فون لوٹ کر فرار، جبکہ مختلف علاقوں میں بیٹری چور گروہ سرگرم۔
سبزدار کے بعد فیکٹری ایریاز اور شمع کالونی میں بھی بیٹری چوریز کی وارداتیں۔ سی سی ٹی وی فوٹیج سٹی 42 کو موصول، شکایات کے باوجود پولیس تاحال ملزمان کو گرفتار کرنے میں ناکام۔